बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, रहमतों और बरकतों के महीने रमजानुल मुबारक में महंगाई का तूफान। गरम मसाला जात की कीमतें आसमान को छूने लगी। गरम मसाला 1600 रुपये, काली मिर्च 2200 रुपये, सुर्ख मिर्च 650 रुपये किलो में फरोख्त। खरीदारों का कहना है कि कीमतें कम करने के बजाय मुनाफा खोरों ने इजाफा कर दिया है। मजीद जानेंगे सामिया सईद से। सामिया, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, रमजानुल मुबारक का रहमतों और बरकतों वाला महीना शुरू हो गया है, मगर यहाँ पर मार्केट में यही सूरत हाल देखी जा रही है कि जो मिसाला जात हैं, जो हर पकवान की जान होती हैं, चाहे सहरी हो या अफ्तारी हो, मिसाला जात का इस्तेमाल जो है वो मिसाला जात मजीद लजीज बना देते हैं। मगर रमजानुल मुबारक आज पहला रोज़ा है, मार्केट में ये सूरत हाल देखी जा रही है कि मिसाला जात की जो कीमतें हैं वो आसमान से बातें करती हुई दिखाई दे रही हैं। अगर मैं बात करूं इनकी कीमतों के हवाले से, तो सुर्ख मिर्च पाउडर 650 रुपये फी किलो में फरोख्त किया जा रहा है। इसी तरह हल्दी पाउडर जो है वो 700 रुपये में फरोख्त किया जा रहा है। धनिया पाउडर 500 रुपये फी किलो में फरोख्त किया जा रहा है। गरम मसाला 1600 रुपये फी किलो में फरोख्त किया जा रहा है, जबकि लौंग जो है वो 2500 रुपये फी किलो में फरोख्त की जा रही है। इसी तरह दार चीनी जो है वो 950 रुपये फी किलो में फरोख्त की जा रही है। तो यहाँ पर जो शहरी हैं उनकी जानिब से यही कहा जा रहा है कि यहाँ पर आए हैं चीज़ें खरीदने के लिए, ताकि जो है वो अफ्तारी में मज़े मज़े के पकवान बना सकें। मगर जो है वो मिसाला जात की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं और यहाँ पर खरीदार जो हैं वो यही मुतालबा करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि तमाम तर चीज़ों को जो है वो रमजानुल मुबारक में कंट्रोल करना चाहिए और खुद साख्ता महंगाई जो है वो ख़त्म होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया सामिया। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी का रमजानुल मुबारक में गैस की फराहमी का शेड्यूल। शहरियों को सहरो अफ्तार के औकात में गैस की फराहमी का प्लान। सुबह 3 बजे से 9 बजे तक और दोपहर 3:30 से रात 10 बजे तक गैस फराहम की जाएगी। कम प्रेशर और गैस बंदिश की शिकायत पर फौरी कार्रवाई की जाएगी। मजीद जानेंगे सामिया सईद से। सामिया, बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी की जानिब से रमजानुल मुबारक के गैस के शेड्यूल जो हैं वो मुरतब कर लिए गए हैं। सुई नॉर्दर्न गैस की जानिब से ये यकीनी बनाया गया है कि सहर और अफ्तार के औकात में जो है गैस की बिला तातुल फराहमी जो है वो की जाए। जबकि अगर औकात कार की बात की जाए तो सहर के औकात कार जिसमें 3:30 बजे से 9 बजे तक जो है गैस की मुकम्मल फराहमी दी जाएगी शहरियों को। इसके साथ साथ अगर अफ्तार की बात करें तो अफ्तार के औकात में 3:30 बजे से 10 बजे तक जो है गैस की जो है मुकम्मल फराहमी शहरियों को दी जाएगी। इसके साथ साथ ही स्पेशल टीम्स को भी जो है वो एक्टिव कर दिया गया है, ताकि कहीं पर भी जो है प्रेशर की कमी होने से या किसी भी किस्म की शिकायत होने की सूरत में उसको फौरी तौर पर रिस्पॉन्ड किया जाए और शहरियों के सहर और अफ्तार के औकात को जो है वो यकीनी बनाया जाए कि किसी किस्म की भी जो गैस की बंदिश है वो देखने में नहीं मिलेगी। और तमाम रीजन्स में ये अहकाम जारी किए गए हैं कि शहर के किसी भी रीजन में जो है गैस की बंदिश जो है उसको किसी तौर पर भी जो है वो कबूल नहीं किया जाएगा। और इस बात को यकीनी बनाया गया है कि गैस की फराहमी इसी तरह सहर और अफ्तार के औकात में रहेगी। 10 बजे से 3 बजे तक गैस की जो है मुकम्मल तौर पर बंदिश रहेगी। जबकि अगर सहर की बात करें तो 9 बजे से सुबह 3:30 बजे तक जो है गैस की जो है वो बंदिश इसी तरह रहेगी। बहुत शुक्रिया सामिया। चौहदा पुलिस की फैमिलीज में रमज़ान पैकेज की तकसीम का अमल मुकम्मल। CPOs, DPOs समेत सीनियर अफसरान की शोहदा पुलिस के घर आमद। अहले खाना से मुलाकात, फूल और मिठाई भी पेश की। IG पंजाब का कहना था पुलिस वेलफेयर फंड से रमज़ान पैकेज शोहदा के घरों की दहलीज पर पहुंचाया गया। मज़ीद जानेंगे मुदस्सिर हुसैन से। मुदस्सिर, बताइएगा। जी बिल्कुल, हमारे सियाह में शोहदा के अहले खाना की देखभाल का सिलसिला जारी है और लाहौर सवेज़ में शोहदा की फैमिली में रमज़ान पैकेज का अमल मुकम्मल किया गया। IG पंजाब ने शोहदा पुलिस के घरों की दहलीज पर रमज़ान पैकेज जो है वो पहुंचा दिए। CPOs, DPOs, SP समेत सीनियर अफसरान के शोहदा पुलिस के घर आमद हुई और अहले खाना से मुलाकात भी की। इस हवाले से सीनियर पुलिस अफसरान ने शोहदा पुलिस के अहले खाना को IG पंजाब की तरफ से रमज़ान मुबारक का जो है वो पैगाम भी पहुंचाया। ऐसा पंजाब से कहना है कि सीनियर अफसरान ने शोहदा पुलिस की अजीम कुर्बानियों को भी साझे क़दर पेश किया। ठीक है मुदस्सिर, बहुत शुक्रिया। वफाकी वज़ीर ओन चौधरी की हज़रत अली हजवेरी के मज़ार पर हाज़री। दरबार मैनेजर ताहिर मकसूद ने ओन चौधरी का इस्तकबाल किया। वफाकी वज़ीर ओन चौधरी ने दरबार पर चादर चढ़ाई और फातह ख़्वानी की। मुल्क सलामती और इस्तेकाम के लिए ख़ुसूसी दुआ भी की। मज़ीद जानेंगे हमज़ा खुर्शीद से। हमज़ा, बताइएगा।
ہاں جی بالکل، وفاقی وزیر اون چودھری کی حضرت داتا گنج بخش علی حجویری کے مزاج پر حاضری ہوئی۔ مینیجر داتا دربار طاہر مقصود نے وفاقی وزیر اون چودھری کا استقبال کیا، جبکہ وفاقی وزیر اون چودھری نے حضرت داتا گنج بخش علی حجویری کے دربار پر چادر چڑھائی اور فاتح خوانی بھی کی، جبکہ وفاقی وزیر اون چودھری نے نوافل ادا کیے اور ملک کی سلامتی اور استحکام کے لیے دعا بھی کی۔ مینیجر داتا دربار طاہر مقصود نے اون چودھری کو سحر و افطار کے انتظامات کے حوالے سے بھی آگاہ کیا، جبکہ حضرت داتا گنج بخش سمیت بزرگان دین نے بر صغیر میں امن اور عاشقی کا درس دیا ہے۔ یہ کہنا تھا اس موقع پر وفاقی وزیر اون چودھری کا، جبکہ ان کا مزید کہنا تھا کہ معاشرے میں امن اور برداشت پیدا کرنے کے لیے حضرت داتا علی حجویری کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی ضرورت ہے۔ جی بہت شکریہ حمزہ۔ بھارتی ہندو یاتری واگھا کے راستے واپس روانہ ہندو یاتریوں کا کہنا تھا کہ پاکستان سے پیار اور محبت لے کر واپس جا رہے ہیں۔ سردار رمیش سنگھ اروڑا نے ہندو یاتریوں کو الوداع کیا۔ ایڈیشنل سیکرٹری شرائنز سیف اللہ کھوکھر نے بھارتی مہمانوں کو تحائف بھی پیش کیے۔ مزید جانیں گے حمزہ خورشید سے۔ حمزہ بتائیے گا۔ ہاں جی بالکل، ہندو مذہب کے تہوار مہا شیوراتری کی تقریبات کے لیے پاکستان آئے ہندو یاتری بھارت واپس روانہ ہو گئے ہیں۔ پاکستان سکھ گردوارہ پر بندک کمیٹی کے پردھان سردار رمیش سنگھ اروڑا، متروکہ وقف املاک بورڈ کے ایڈیشنل سیکرٹری شرائن سیف اللہ کھوکھر، ڈپٹی سیکرٹری عمر جاوید امان کے ہمراہ واگھا بارڈر پر یاتریوں کو انہوں نے الوداع کیا، جبکہ واگھا بارڈر پر میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے پردھان سردار رمیش سنگھ اروڑا کا کہنا تھا کہ پاکستان امن کی دھرتی ہے۔ متروکہ وقف املاک بورڈ اقلیتی عبادت گاہوں کی تزئین و آرائش اور دیکھ بھال کے لیے احسن اقدامات کر رہا ہے۔ کٹاس راج مندر کو ماسٹر پلان کے تحت خوبصورتی میں اضافے کا فیصلہ انتہائی خوش آئند ہے۔ بھارتی جتھا لیڈر رگھو کمار نے کہا کہ پاکستان میں جو پیار اور محبت ملا ہمیشہ یاد رکھیں گے۔ جتھے کے ہمراہ آنے والی یاتری متروکہ بورڈ اور حکومت پاکستان کی جانب سے کیے گئے انتظامات پر شکر گزار ہیں۔ ہمیں پاکستان میں مذہبی عبادات اور زیارات کے لیے مکمل آزادی حاصل تھی، جبکہ سیکیورٹی کے بالخصوص بہترین انتظامات کیے گئے تھے، جبکہ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہمیں لگژری ٹرانسپورٹ مہیا کی گئی اور رہائش کے لیے بہترین انتظامات کیے گئے تھے۔ ہندو یاتری 24 فروری کو پاکستان آئے تھے۔ یاتریوں نے کٹاس راج مندر چکوال میں مہا شیوراتری کی رسومات ادا کی۔ یاتریوں نے لاہور میں 2 روز گردوارہ ڈیرہ صاحب لاہور میں قیام کیا، جس دوران انہوں نے شری کرشنا مندر میں پوجا کی اور شاہی قلعہ کی سیر کی اور انارکلی بازار میں شاپنگ بھی کی۔ یاتری 7 روزہ دورے مکمل ہونے پر اتوار کے روز آج کے روز جو ہے وہ واپس روانہ ہو چکے ہیں۔ جی بہت شکریہ حمزہ۔ جدید اردو غزل کے بنیاد ساز سمجھے جانے والے معروف شاعر ناصر قاسمی کو ہم سے بچھڑے 53 برس بیت گئے ہیں۔ ناصر قاسمی نے آسان انداز میں مختلف شاعر اور غزلیں کہیں اور کیا خواب کہیں جو آج بھی زبان زد عام ہے۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ منفرد اور صاحب اسلوب شاعر ناصر قاسمی 8 دسمبر 1925 کو امبالہ، بھارت میں پیدا ہوئے۔ ان کا اصلی نام سید ناصر رضا قاسمی تھا۔ ابتدائی تعلیم امبالہ میں حاصل کرنے کے بعد ناصر قاسمی نے گورنمنٹ کالج لاہور میں داخلہ لیا، مگر تقسیم کے ہنگاموں کی وجہ سے BA نہ کر پائے۔ ناصر قاسمی نے ابتدا میں اختر شیرانی کے اسلوب میں رومانی نظمیں لکھیں۔ اس کے بعد وہ غزل کی طرف آئے اور کئی کمال کے شعری مجموعے تخلیق کیے، جن میں برگ نے دیوان، پہلی بارش، نشاط خواب، اعتبار، نغمہ اور خشک چشمے کے کنارے قابل ذکر ہیں۔ ناصر قاسمی مختلف ادبی جرائد کے مدیر بھی رہے، پھر ریڈیو پاکستان لاہور سے وابستہ ہو گئے اور آخری دم تک ریڈیو پاکستان لاہور سے ہی وابستہ رہے۔ وہ 2 مارچ 1972 کو معدے کے کینسر کے باعث انتقال کر گئے، مگر ان کی غزلیں آج بھی سننے والوں کے کانوں میں رس گھولتی ہیں۔